औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के बच्चों को मैं आज गिनती बताऊंगा कि जमा और वाहिद और जमा किस तरह बनाए जाते हैं। ये हरूफ अगर हम देखेंगे तो गिनती के लिहाज से इसम की दो किस्में हैं। एक को हम वाहिद कहते हैं, दूसरे को हम जमा कहते हैं। वाहिद और जमा अरबी में इसका एक तरीका अलग है। अरबी में वाहिद के बाद तस्निया आता है, उसके बाद जमा आता है। लेकिन उर्दू में वाहिद और जमा एक से ज़्यादा जो भी अल्फाज होंगे उनको हम जमा कहते हैं। और अरबी में एक से ज़्यादा यानी दो अगर होंगे तो उनको तस्निया कहते हैं। उर्दू में आज हम ये करेंगे कि ऐसे अल्फाज जो एक से ज़्यादा होंगे उनको किस तरह जमा बनाया जाता है। अगर मैं आपके सामने कुछ अल्फाज यहाँ जैसे अगर हम लिखेंगे आला, आला, आलात, आखिर, अवाखिर, इसी तरह आगे बढ़ेंगे हम अकबर, अकाबिर, अर्ज जमीन को कहते हैं, आराजी, बाब, कोई सबक जब हो तो उसको हम बाब कहते हैं, बाब, अबवाब। इसी तरह हम आगे बढ़ेंगे बरकत, बरकात, बैत, बैत घर जिसको हम कहते हैं, बुयूत, तालीम, तालीमात, तकदीर, तकादीर, तस्वीर, तसानीर, समर, असमार, जिन, जिन्नात, जसद, अजसाद, खातून, खवातीन, हाजत, हवाइज, हाजी, हुजाज, खास, खवास,
ذخیرہ، ذخائر، ذریعہ، ذریعہ، ذرائع، رسم، رسوم، روح، ارواح، روضہ، ریاض، روایت، روایات، رکعت، رکعات، سلطان، سلاطین، بچوں اسی طرح اگر آپ خود بھی اردو گرامر کی کتاب کھول کر یہ کوشش کریں گے کہ کون کون سے ایسے الفاظ ہیں جن کو آپ یہ ایک دم جمع نہیں بنا سکتے ہو، آپ کوشش کرو گے کہ ان الفاظ کو بھی جمع بناؤ گے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو یہ مذکر اور مونس کے حوالے سے بتایا تھا۔ آج آپ کو یہ گنتی کے لحاظ سے جو واحد اور جمع ہیں ان کو بھی میں نے آپ کو بتایا۔ اس میں ایک ہی چیز نہیں آتا ہے، صرف جیسے آلہ ہے، آلات، آخر، یہ صرف کوئی چیز ہی نہیں ہے بلکہ ایسے بھی الفاظ ہیں جو بظاہر یہ جن کو ہم گنتی نہیں کرتے ہیں، جیسے عرض ہے، آراضی ہیں، اکبر ہے، اکابر ہیں، ان کو ہم یہ نہیں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اکبر جو ہے یہ کوئی چیز بنا ہوا ہے، لیکن آپ سمجھیے کہ جو بھی ہم زبان کے لحاظ سے الفاظ استعمال کرتے ہیں اس کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہوتا ہے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو گرامر کے بھی متعلق بتا دیا، اور آج میں نے اس کے بعد واحد جمع کے مذکر مونس کے بارے میں بھی آپ کو بتایا۔ آج آپ یہ کوشش کریں گے کہ ان الفاظ کو آپ اپنے کاپی پر بھی لکھیں گے، اور جو کتاب میں آپ کو یہ واحد جمع یا مذکر مونس دیے ہیں ان کو بھی آپ حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ باقی وسلام۔